शालोम, जय मसीह की। प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो, आमीन। कलाम मुकद्दस में लिखा है, यशवा पहला बाब उसकी 8 आयत, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तब ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। प्रेज द लॉर्ड। खुदा के पाक कलाम के पढ़े जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, खुदा उनकी शुक्रगुजारी हो इस बात के लिए कि खुदा उनका कलाम जिंदा कलाम है। हालेलुया। खुदा का कलाम सच्चाइयों के साथ अजीजों भरा हुआ है। लिखा है कि तुम सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करवाएगी। हालेलुया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इस कलाम के लिए, जो जिंदा कलाम खुदावन ने हमारी ज़िंदगियों में बख्शा है, ताकि हम इस कलाम को पढ़ें और सीखें और अपनी ज़िंदगी को इस कलाम के ज़रिया से बदल सके। हालेलुया। कलाम के ज़रिया से ही हम अबलीस और उसकी कुव्वतों का मुकाबला कर सकते हैं। हालेलुया। जैसे खुदावन ने अबलीस का मुकाबला किया जब वो खुदा को आजमाने के लिए आया और उसने कहा कि पत्थर को कह कि वो रोटी बन जाए, तो खुदावन ने कहा कि इंसान सिर्फ रोटी ही से ना जीता रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदावन के मुंह से निकलती है। प्रेज द लॉर्ड। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं अजीजों। अगर हम जैसे कि कलाम में लिखा है कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो। प्रेज द लॉर्ड। तो अगर हम 24 घंटे अजीजों हम खाना खाते रहेंगे तो हम बीमार पड़ जाएंगे, लेकिन अजीजों मैं आपको बताना चाहती हूँ कि खुदा का कलाम जो है वो हमारी रूह की ग़िज़ा है। हालेलुया। और अगर हम इसको बेला नागा पढ़ते हैं, अगर हम इसको 24 घंटे इसकी जुगाली करते हैं, तो अजीज़ों हमारे अंदर की जो बीमारियां हैं, हमारे अंदर की जो परेशानियां हैं, हमारे अंदर की जो फ़िक्रें हैं, हमारे अंदर के जो कश्मकश है, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, वो यीशु नाम से जाते रहेंगे। हमारे अंदर की जो बीमारियां हैं वो शिफा में तब्दील हो जाएंगे। हमारे अंदर जो कुछ भी चल रहा है, जो परेशानियां हैं, हमें ये कलाम जो है उसे आज़ाद करवाने की कुदरत रखता है। हालेलुया। ओ शन तलारा पारा सीरिया। अगर आप किसी परेशानी में हैं, अगर माली हालात आपके अच्छे नहीं हैं, अगर आप ऐसे प्रॉब्लम्स में हैं, तो आप अय्यूब की किताब को पढ़ सकते हैं। उसमें आपको दलेरी मिलेगी, उसमें आपको खुदा की जब आप खुदा के इस कलाम को खोलेंगे तो आपको ऐसी तक़वियत अजीज़ों मिलेगी कि आप जान सकेंगे कि अय्यूब पर कितनी मुसीबतें आई, कितने उसके हालात बुरे हो गए, किस कदर उस पर बीमारियां, परेशानियां, मायूसियां, औलाद चली गई और जो कुछ उसके पास था वो सब कुछ जाता रहा। लेकिन जब आप इस कलाम को पढ़ेंगे तो इसमें आपको दलेरी मिलेगी कि जो कुछ जाता रहा वो खुदावन ने रिटर्न करके उसको दिया और मल्टीप्लाई करके खुदावन ने उसको वापस दिया। आज मैं आपको यही इनकरेजमेंट करना चाहती हूँ कि आप खुदा के कलाम को बिला नागा पढ़ें। आप काम से फारिग होके कलाम को मत पढ़ें, बल्कि कलाम पढ़ने से फारिग होके, दुआ करके फारिग होके आप अपने काम को करें। आपके काम में भी बरकत आएगी, आपकी ज़िंदगी में भी बरकत आएगी। क्योंकि अजीज़ों जब हम अपना काम काज करके हम फ्री होके जब हम कहते हैं कि हम पहले अपने घर के सारे काम ख़त्म कर लें और फिर हम दुआ करें, तो अजीज़ों कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमारा बदन है कमज़ोर पड़ जाता है और हमें जमाइयाँ आना शुरू हो जाती है। जैसे हम कलाम को खोलते हैं, जमाइयाँ आना शुरू हो जाती हैं, हमारे बदन में वीकनेस फील होती है। हम कहते हैं चलो अब हम थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं, हम थोड़ा सा आराम कर लेते हैं, हम फिर कलाम को पढ़ लेंगे, हम फिर दुआ कर लेंगे। तो अजीज़ों क्या होता है कि अबलीस जो है वो गालिब आता है और अबलीस आके हमारी जो बरकत का वक्त होता है उसको छीन लेता है हमसे और हमें डिफरेंट कामों में और उलझा देता है कि अभी तो ये काम भी पड़ा है, अभी तो वो काम भी पड़ा है। तो हमारे अंदर काम की बहुत ज़्यादा जो है ना वो फिक्र डाल देता है। इसलिए अजीज़ों जब आप दिन का आगाज़ करते हैं, आप फ्रेश हों और उसके बाद जब आप कलाम को पढ़ेंगे, कलाम को पढ़ के ना सिर्फ इसको आपने सिंपल पढ़ना नहीं है, बल्कि इस पर अमल भी करना है, इस पर गौर करना है, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। क्योंकि खुदा का कलाम सच्चाइयों के साथ भरा हुआ है, खुदा का कलाम ज़िंदगी के साथ लबरेज है। खुदा के कलाम को जब हम पढ़ते हैं तो ये हमारी हड्डियों को ताज़ा दम कर देता है, हमारी रूह को ताज़ा दम कर देता है। हालेलुया। अगर आप कमज़ोरी की हालत में होते हैं, अगर आप किसी फ़िक्र की हालत में होते हैं, अगर आप बीमार हैं,
بیماری کی حالت میں ہوتے ہیں، کسی بھی حالت میں ہوتے ہیں، تو جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں، ہم جب دعا کرنا سٹارٹ کرتے ہیں، تو ایک دم سے آمین کے بعد آپ کہتے ہیں کہ میں فریش ہو گیا ہوں، ایک دم سے آپ گواہی دینا شروع کر دیتے ہیں کہ میں تو فریش ہو گیا ہوں۔ اور آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کو فریش کرنے والا کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح آپ کو فریش کرنے والا ہے۔ یسوع کا کلام آپ کو فریش کرتا ہے، یسوع کا کلام آپ کو تقویت دیتا ہے، یسوع کا کلام آپ کو اٹھا کھڑا کرتا ہے، آپ کی دکھوں سے، مصیبتوں سے اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ آج میں آپ کو انکریج کرنا چاہتی ہوں کہ جب آپ خدا کے کلام کو پڑھیں گے، وہ بے اولاد جوڑے جن کے پاس اولاد نہیں ہے، جب آپ کلام کو پڑھیں گے تو خدا کے کلام کی سچائی آپ کے سامنے آئے گی کہ کس طرح سے خداوند یسوع مسیح نے حنا پر اپنے فضل کو جاری و ساری کر دیا، کس طرح سے خداوند نے ابراہیم کو اولاد والا بنایا، اس پہ اپنے فضل کو جاری و ساری کر دیا، کس طرح خدا نے اپنی بندی ربکا پر اپنے جلال کو ظاہر کیا۔ اے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کے کلام کو بلا ناغہ پڑھنا شروع کریں۔ خدا کے کلام کو آپ جتنا بھی پڑھیں گے، آپ اس سے واقف بھی ہوں گے، آپ کو جو ہے تقویت ملے گی، آپ سرفراز ہوں گے، آپ کامیاب ہوں گے، آپ کے گھر میں برکت آئے گی، آپ کے کچن میں برکت آئے گی، آپ کے پاس کسی چیز کی کمی نہ ہوگی، آپ کے پاس رکھنے کی جگہ نہ ہوگی، جب آپ خدا کے کلام کو زیادہ سے زیادہ آپ پڑھنے والے اور اس پر عمل کرنے والے بن جائے گے۔ ہاللیلویہ۔ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور خدا کا کلام عزیزو ایسا زور آور کلام ہے کہ آپ جب خداوند کے کلام کو پڑھتے ہیں تو خدا کے کلام سے آپ ابلیس کا، اس کی قوتوں کا آپ مقابلہ کر سکتے ہیں۔ جب آپ خدا کے کلام کو پڑھیں گے تو ابلیس جو ہے وہ آپ کے نزدیک نہیں آئے گا، کیونکہ خدا کے کلام کے سامنے یہ لانتی ملاؤن ٹھہر نہیں سکتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ ہم خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس لیے ہمیں بلا ناغہ کلام کو پڑھنا ہے، کلام کی جگالی کرنی ہے، کلام کو اپنی زندگی میں لینا ہے، کلام ہماری روٹی اور ہمارا پانی بن جائے، کلام کو ڈیلی کھائیں پئیں اور اس سے تقویت حاصل کریں، اور یہ آپ کا زور بن جائے گا۔ جہاں کہیں بھی آپ بے دل ہوں گے، جہاں کہیں بھی آپ مایوس ہوں گے، جہاں کہیں بھی ابلیس آپ کو گرانے کی کوشش کرے گا، وہاں پر ہی خدا کا کلام آپ کو اٹھا کھڑا کرے گا اور آپ کو تسلی دے گا اور آپ کو زور بخشے گا، اور خدا کے جو وعدے خدا کے کلام میں لکھے ہوئے ہیں، جو خوبصورت خدا کا کلام ہے، وہ آپ کو ایک نئی زندگی دے کے اٹھا کھڑا کرے گا۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ کو بڑی برکت دے، آمین۔ خدا پاک قدوس خدا، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تو جو لشکروں کا رب ہے، تو جو عہد کا صندوق ہے، اے باپ آسمانی، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، زمین کی انتہا تک جھک کے تجھے سجدہ کرتے ہیں، اے پیارے یسوع، تیری حضوری میں سرنگو ہوتے، تیرے نام کو جلال دیتے ہیں، اور خدا پاک خدا تجھ سے یہ فضل مانگتے ہیں کہ ہمیں فضل دے کہ ہم بلا ناغہ ہم دعا کریں، ہم بلا ناغہ کلام کو پڑھیں، ہم بلا ناغہ تیرے کلام کی جگالی کریں، ہم بلا ناغہ خداوند اس کلام کو پڑھنے والے اور اس پہ عمل کرنے والے بن جائیں۔ یسوع مسیح کے نام میں مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔